जो अचीवर्स होते हैं ना, उनका जो सीन होता है वो होता ही इस तरह से। तो साइंस भी इस बात को प्रूव कर चुकी है कि ह्यूमन ब्रेन की जो कैपेसिटी है वो बहुत खतरनाक लेवल की है। असल चीज़ आइडिया है ना, एक है फिक्स माइंडसेट और एक है ग्रोथ माइंडसेट से। जो लोग इम्प्रूव कर लेते हैं और कुछ लोग इम्प्रूव नहीं करते। कैसे? लाइफ का सबसे बड़ा जो फंडा है ना सक्सेस का, वो ये है कंपाउंड इफेक्ट। क्या होता है, मैं तुम्हें इसकी एग्जांपल देता हूँ। अगर आपने गेन कर ली, अब आप उससे आगे जाएंगे, उससे पीछे नहीं आएंगे। तो लाइफ की हर चीज के अंदर, हर एस्पेक्ट के अंदर ये फंडा है। जो ग्रोथ माइंडसेट है वो कभी भी चीज़ों को ब्रेक नहीं लगाता। वो बात ये है कि अल्लाह ताला ने जो दिमाग का जो सिनेरियो रखा है, ये तो साइंस भी इस बात को प्रूव कर चुकी है कि ह्यूमन ब्रेन की जो कैपेसिटी है वो बहुत ख़तरनाक लेवल की है। हम लोग जो हैं, जो आम लोग हैं, वो सिर्फ उसको 7% 8% तक यूज़ करते हैं। तो सबसे अच्छी बात ये है कि आपके अंदर कैपेबिलिटी मौजूद है इम्प्रूव होने की। अगर आप देखो, बात समझने के लिहाज से तो जो है ये बात समझ में आती है। तुम्हारा सवाल ये है कि तुम्हारा पॉइंट ये है कि ये चीज़ यानी समझ हजम नहीं होती कि हमारा माइंडसेट ऐसा है कि हमें लगता है जितना हम यूज़ करें इतना ही होता है, 100% यूज़ करें हम। लेकिन ये पता है क्या है, ये है एक ऐसे बंदे के लिए जो कि एक नॉर्मल सी, एक आम सी लाइफ गुजार रहा है, ठीक है। ये उसके लिए आप ये देखें कि जितना भी कोई जो अचीवर्स होते हैं ना, उनका जो सीन होता है वो होता ही इस तरह से, क्योंकि उन्होंने एक लाइफ के किसी एक पार्ट में उन्होंने कोई चीज़ एक अचीव कर ली हो। जब वो अचीव कर लेते हैं ना, तो उनका कॉन्फिडेंस बढ़ता है, वो और आगे जाते हैं और आगे जाते हैं। अच्छा, वो जितना भी इस तरह के जो भी आपको अचीवर्स मिलेंगे, वो कभी भी आपको जो है ना रुके हुए नहीं मिलेंगे। आप वो कभी भी आपको ये नहीं आप उनसे सुनेंगे कि यार बस अब तो बहुत हो गया, अब जो है आगे और नहीं बढ़ना चाहता। वो अगर एक्टिवली खुद ना कर रहे हो ना, तो वो सिस्टम ऐसे बनाने की कोशिश करेंगे कि जो चीज़ें जो जो उनके जहन में हैं चीज़ें वो और ग्रो करें। असल चीज़ आइडिया है ना। तो बस अच्छी बात ये है कि यानी आपको इस चीज़ पर बिलीव रखना चाहिए कि आप हमेशा इस तरह नहीं रहेंगे, चीज़ें आपकी इम्प्रूव होंगी। लेकिन इसके पीछे भी एक चीज़ चाहिए होती है। वो क्यों, वो कैसे? जो लोग इम्प्रूव कर लेते हैं और कुछ लोग इम्प्रूव नहीं करते। कैसे? इसके पीछे दो तरह के माइंडसेट का डिफरेंस है। एक है फिक्स माइंडसेट और एक है ग्रोथ माइंडसेट। फिक्स माइंडसेट जो है, जैसे मिसाल के तौर पर हमारे अराउंड में बहुत सारे जो लोग हैं वो ये समझते हैं कि एजुकेशन जो है वो बस यानी कॉलेज और यूनिवर्सिटी तक होती है, उसके बाद ख़त्म हो जाती है। सही? अच्छा, असल में वो जिस चीज़ को जो मतलब लर्निंग जिसको कहते हैं, कि लर्निंग जो है वो स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी, उसके बाद ख़त्म। ये जो मेंटालिटी है ये फिक्स मेंटालिटी है। जो ग्रोथ माइंडसेट है वो कभी भी चीज़ों को ब्रेक नहीं लगाता वो, ठीक है। क्योंकि उसको पता है कि जो मतलब किसी भी इंडस्ट्री को ले लें, किसी भी चीज़ को ले लें ना आप, कि अगर आप किसी भी चीज़ के अंदर बहुत ज़्यादा जो है उसको सीखते जाएंगे ना, जैसे जब आप सरफेस पे होंगे ना और थोड़ा सा सीखेंगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आपने बहुत सारा सीख लिया। आपको ऐसा लगेगा जैसे मुझे तो सब पता चल गया इसके बारे में, ठीक है। ये होती है सतही नॉलेज, सतही मालूमात, सतही नॉलेज, ठीक है, सरफेस बेस्ड नॉलेज। लेकिन जैसे जैसे आप उसके अंदर और ज़्यादा डिप होते जाएंगे और ज़्यादा उसको जो है स्टडी करते जाएंगे, उसको समझते जाएंगे, थोड़ा सा और आप अंदर जाएंगे ना, तब आपको रियलाइज़ होगा कि भाई ये तो मुझे तो कुछ पता ही नहीं है, ये तो बहुत ही गहरा समंदर है, ठीक है। और जब ये बात समझ में आ जाएगी तो फिर माइंडसेट चेंज हो जाएगा, फिर उसको पता होगा कि मुझे आगे भी सीखना है। तो ये जो है बस ये सबसे अच्छी बात ये है कि अल्लाह ताला ने हमारा जो ब्रेन बनाया है उसकी जो कैपेसिटी है वो बड़ी ख़तरनाक है, ठीक है। और हम जो है ना बहुत ज़्यादा तीर मार भी लेना तो जो है हम 10% या 11% जो मैक्सिमम भी होता है, मतलब जो दुनिया के जो ज़हीन तरीन है वो भी जो है वो इस लेवल तक गए हैं। मतलब आप सोचो कि अगर ये परसेंटेज जो है वो और कितना ऊपर जा सकती है, तो आप अगर इतना भी कर लें तो भी बहुत है। लाइफ का सबसे बड़ा जो फंडा है ना सक्सेस का, वो ये है कि आप जहाँ पे रहें, जैसे भी हों, उसमें आपको ये देखना है कि मैं इसमें और थोड़ा सा कितना कहाँ पे इम्प्रूव कर सकता हूँ। बस ये जो थोड़ी सी जो इम्प्रूवमेंट और थोड़ी सी जो आगे बढ़ना है ना,
یہ آپ کو بیسکلی کمپاؤنڈ پہ لے کے جاتی ہے. تھوڑا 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 کرتے وہ کرتے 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 بہت اس کا لیول جو ہے نا وہ چینج ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. کمپاؤنڈ افیکٹ کا پتہ تو ہے نا کمپاؤنڈ افیکٹ کیا ہوتا ہے. میں تمہیں اس کی ایگزامپل دیتا ہوں. یورپ یو ایس کا کوئی ایک سائنٹسٹ, مجھے اس کا نام یہ نہیں آ رہا ذہن میں, ٹھیک ہے, اس نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا. اس نے پتہ ہے کیا کیا, اس نے کوئی اتنا 1 انچ کا یا 2 انچ کا جو ہے نا ایک وہ لیا, ٹائل کا ایک ٹکڑا, اور اس نے اس کے سامنے مطلب اس نے اس کا جو سامنے ایک جو ٹائل کا ٹکڑا رکھا, اتنا رکھا کہ اگر یہ گرے تو اس کو گرا دے گی. اور پھر وہ کرتے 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 یعنی اس نے اس کے یعنی جو سمجھ لو کہ تقریباً کوئی 40 سے 45 ٹائلز جو ہے وہ اسی طرح سے بڑے ہوتے ہوتے گئے. اور جو اس کے پاس جو سب سے آخری جو ٹائل تھا نا, وہ سمجھ لو کا 10 فٹ کا لگا تھا. 10 فٹ کا ٹائل ہائٹ میں اور اتنا تھک. ٹھیک ہے. اس نے یہ باقاعدہ, یہ آپ یوٹیوب پہ جا کے سرچ کرنا, اس نے جو ہے نا اس ایک جو چھوٹا سا جو ٹائل کا ٹکڑا تھا اس کو صرف اس نے یوں کر کے گرایا, اس نے اگلے کو گرایا, اس نے اگلے کو گرایا, اس نے اگلے کو گرایا, اور وہ جو آخری جو تھا نا وہ بھی گرا, آخری والا جو ہے وہ بھی گرا. تو اس نے یہ چیز کلیم کی کہ یہ مجھے اس میں اور اتنے نمبرز ایڈ کرنے ہیں, یہ اتنی پاورفل چیز بن جائے گی کہ میں ایفل ٹاور تک کا جو ٹائل کا جو ٹکڑا ہوگا وہ بھی گر جائے گا اس سے. اب آپ دیکھو کہ کتنا بڑا ٹائل کا ٹکڑا, کہاں سے اسٹارٹ ہوئی تھی کہانی, ٹھیک ہے, بالکل چھوٹے سے, ٹھیک ہے, اور آپ نے کیا کرنا تھا, صرف اس کو گرانا تھا. یہ کتنا آسان ہے, آسان ہے. چلو ایفل ٹاور والے کو لیتے ہیں. ایفل ٹاور والا جو ٹائل کا ٹکڑا ہوگا وہ کتنا چوڑا ہوگا, کم از کم بھی کچھ بھی نہیں تو 5 فٹ تو چوڑا ہوگا وہ. ٹھیک ہے, 5 فٹ بھی میں کم بولتا ہوں, میرے خیال میں 10 فٹ یا 20 فٹ چوڑا ہوگا. اور ایفل ٹاور جتنی اس کی ہائٹ ہوگی, آپ اس کو ہلا سکتے ہیں, نہیں ہلا سکتے آپ اس کو. ٹھیک ہے. ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہم ہر چیز کو جو ہے نا اس ایفل ٹاور کے جو ٹائل کا جو ٹکڑا تھا اس کے لیول تک سوچ رہے ہوتے ہیں کیا اس کو گرانا ہے. آپ جس چیز کو سوچ رہے ہیں وہ بہت بڑی چیز ہے. ٹھیک ہے. ہاں, وہ آپ کو وہاں تک پہنچنے کے لیے ایک پورے پروسیس سے گزرنا ہوگا. ٹھیک ہے. یا اس کام کو کرنے کے لیے آپ کو جو ہے نا, تو آپ وہ نہیں کر سکتے, یہ تو سیدھی سی ہو گئی بات, وہ امپاسبل ہے آپ کے لیے. ٹھیک ہے. تو آپ نے کرنا کیا ہے, آپ کے پاس یہ ٹائل کا ٹکڑا ہے, اس کو آپ نے صرف ہلکا سا پش کرنا ہے بس. تو لائف کی ہر چیز کے اندر, ہر ایسپیکٹ کے اندر یہ فنڈا ہے کہ آپ جہاں پر ہیں, جیسے ہیں, جس سچویشن کے اندر ہیں, اس میں آپ تھوڑی سی کیا امپروومنٹ کر سکتے ہیں. وہ تھوڑی سی امپروومنٹ اگر آپ نے کر لی تو آپ رکیں گے نہیں, کیونکہ جیسے وہ آپ امپروومنٹ کر لیں گے نا, کیونکہ آپ برین کا یہ بھی بڑی زبردست خطرناک چیز اللہ تعالیٰ نے دی ہے کہ جتنی نالج آ جاتی ہے نا اس کے پاس, وہ آ جاتی ہے, وہ کم نہیں ہوتا. مینٹل لیول جو ہے وہ کم نہیں ہوتا. یہ نہیں ہوگا کہ آپ نے جو 5 سال کا جو کسی چیز کا ایکسپیرینس لیا ہے, ٹھیک ہے, آپ جو ہے وہ 2 مہینے کے بعد بولیں گے وہ کہاں گئی وہ ساری چیز. جو چیز آپ گین کر لیتے ہیں, برین کا جو سسٹم ہے وہ بڑا خطرناک ہے. جو چیز آپ گین کر لیتے ہیں وہ آپ گین کر لیتے ہیں. ایک دفعہ اگر آپ نے گین کر لی, اب آپ اس سے آگے جائیں گے, اس سے پیچھے نہیں آئیں گے. یعنی آپ اور اوپر تو جا سکتے ہیں, اس سے نیچے نہیں آ سکتے. ٹھیک ہے. تو یہ ایک بہت زبردست چیز ہے. اور جو بکس پڑھنے کے لیے جو کہا جاتا ہے, یا جو ہم جو بات کر رہے تھے گروتھ مائنڈ سیٹ اور فکس مائنڈ سیٹ کے اوپر, ٹھیک ہے, تو اس میں جو چیز ہے وہ یہی چیز ہے, اسی طرح سے ہی کام کر رہی ہے. ٹھیک ہے. کہ جو فکس مائنڈ سیٹ ہوتا ہے وہ جو ہے نا اپنے آپ کو لمیٹڈ کر لیتا ہے. اس نے پھر مزید کوئی اور چیز جو ہے نا ایکسیپٹ کرنی نہیں ہے, ایکوائر کرنی نہیں ہے, نہ اس کے لیے کوئی ڈیزائر رکھنی ہے. ٹھیک ہے. اٹ از ویری امپورٹنٹ تھنگ. آپ کے جو سوالات ہیں نا, کہتے ہیں کہ سوال آپ کا جتنا زیادہ پاورفل ہوگا اتنا زبردست آپ کو جواب ملے. یعنی آپ کا سوال ہونا چاہیے, جواب جو ہے نا وہ کائنات جو ہے نا وہ آپ کو ساری وہ چیزیں جو ہے لا کے آپ کے سامنے کھڑا کر دے گی اور آپ کو اس کا جواب ملے گا. لیکن سوال تو وہ پہلے ایشو یہ